NQTV4 पर खुश आमदीद। मेरे अज़ीज़ दोस्तों, यूरोप के मुल्क जर्मनी में इस वक्त इंतखाबी मुहिम अपने रूजों पर जा रही है और हर छोटे बड़े शहर में मखसूस मकामात पर मुख्तलिफ सियासी पार्टियों के रहनुमा खिताब कर रहे हैं। और इस वक्त जर्मनी की इंतखाबी मुहिम में इमिग्रेशन मुखालिफ कवानीन का बढ़ चढ़ कर चर्चा हो रहा है। इंतहाई बाजू की जमात AFD इमिग्रेशन कवानीन सख्त बनाने और इमिग्रेंट अफराद को अपने मुल्क वापस भिजवाने की भरपूर कोशिश में लगी हुई है और राय आमा को अपनी तरफ माइल करने की भरपूर कोशिश कर रही है, जबकि उसके मुखालिफ सियासी जमातें SPD, ग्रीन पार्टी ये उसकी भरपूर मुखालफत कर रही हैं। इस भरपूर मुखालफत में सिविल सोसाइटीज़, पादरीज वगैरह भी बढ़ चढ़ कर हिस्सा ले रहे हैं। मेरे अज़ीज़ दोस्तों, आज से 3-4 साल पहले AFD की मकबूलियत 9% और एंगला मैर्केल की हुकूमत के ख़त्म होने के बाद 11% तक थी। अगर आज उनकी मकबूलियत देखी जाए तो 25% के करीब पहुंच चुकी है। मेरे अज़ीज़ दोस्तों, अगर आपने हमारे YouTube चैनल NQTV4 को सब्सक्राइब नहीं किया, हमारी रिक्वेस्ट है आप सब्सक्राइब भी करें। अगर हमारे प्रोग्राम पसंद आए तो लाइक भी करें और शेयर भी करें और बेल आइकॉन को ज़रूर क्लिक करें ताकि हमारी आने वाली वीडियो आप तक पहुंच रहें। मेरे अज़ीज़ दोस्तों, हमारी कोशिश है आपको दुनिया भर की सियासी सरगर्मियों के बारे में, अमन व अमान के बारे में आगाही दी जाती रहे और हमारी ये कोशिश है आपको हक़ाइक़ पर मबनी प्रोग्राम देखने को मिलें और सुनने को मिलें। मेरे अज़ीज़ दोस्तों, इतनी लंबी तमहीद बांधने की इसलिए ज़रूरत पेश आई। इस वक्त आलमी सियासी उफ़ुक़ के ऊपर नज़र दौड़ाई जाए, इस वक्त अजीबो गरीब मंजरनामा पेश आ रहा है। यूँ मालूम होता है जैसे कि इंतहाई दाएं बाजू की हामिल शख्सियात हों या सियासी जमातें हों, उन्होंने राय आमा को यरगमाल बना लिया है। और आपने ये देखा होगा, आज से चंद हफ्ते कबल अमरीकी सदर ट्रंप का दूसरी बार सदारत की कुर्सी पर बरजमान होना इसी इंतहाई दाएं बाजू की सियासत को अरूज मिलता नज़र आ रहा होगा। इसी तरह अगर आप ऑस्ट्रिया चले जाएं, इटली चले जाएं, इन मुल्कों में भी इंतहाई दाएं बाजू की पार्टियां जीत कर इमिग्रेशन के ख़िलाफ़ कवानीन के ख़यालात की बुनियाद पर इंतखाबात जीतने में कामयाब हो रही और इन दिनों इन ममालिक में हुकूमत बनाते नज़र आ रहे हैं। अगर इसके साथ ही अगर भारत को भी देखा जाए, वहाँ नरेंद्र मोदी की पार्टी जनता पार्टी हो या अफ़गानिस्तान में इंतहा पसंद तालिबान का बोलबाला हो। इसी तरह अगर पाकिस्तान में देखा जाए, उसके साबिक़ वज़ीर-ए-आज़म अपने गैर मुस्तहकम मज़हबी और सियासी ख़यालात की बिना पर मकबूलियत के एक ऐसे घोड़े पर सवार हैं, घोड़ा रुकने को नाम नहीं ले रहा। अगर जर्मनी की सूरत हाल देखें, जर्मनी में इंतहाई दाएं बाजू की पार्टी AFD अपनी इमिग्रेशन मुखालिफ पॉलिसी और नाज़ी हिमायत याफ्ता मौक़िफ़ की बुनियाद पर इस वक्त जर्मनी भर में मकबूलियत की नई सतह छू रही है। इस वक्त वो मकबूल तरीन पार्टी है, जैसा कि पाकिस्तान में तहरीक इंसाफ मकबूल पार्टी है। मेरे अज़ीज़ दोस्तों,
AFD اور تحریک انصاف کی پالیسیوں میں کوئی 19-20 کا فرق نہیں۔ آنے والے دنوں میں دنیا کی چوتھی بڑی طاقت، یورپ کی سب سے بڑی مضبوط معیشت کا حامل ملک جرمنی کا فیصلہ ساز کے عمل میں اس دائیں بازو کی جماعت کو کلیدی اختیار حاصل ہوگا، بلکہ اس کی بڑھتی ہوئی مقبولیت سے مسلمانوں، غیر ملکیوں، خصوصاً پاکستانی کمیونٹی کو شدید خطرات دچار ہوں گے۔ جرمنی میں مقیم پاکستانیوں کی اکثر تعداد طالب علم ہیں، نوکری پیشہ ہیں، سالم سیکر ہیں اور پناہ گزین ہیں۔ ان انتخابات کے نتائج کا ڈائریکٹ اثر ان بیشتر افراد پر ہوگا جو غیر قانونی طور پر جرمنی میں رہ رہے ہیں۔ میرے عزیز دوستو، اس وقت اگر دیکھا جائے AFD کے سامنے بند باندھنے کی کوشش میں پورا جرمنی کے وہاں مصروف عمل ہیں، مگر کیا جائے، اس جرمنی میں AFD کو نہایت ہی مقبولیت مل رہی ہے۔ ٹھیک 35-36 سال بعد جو جرمنی کا دیوار برلن توڑی گئی، اس کی مقبولیت بھی مدھم پڑتی جا رہی ہے اور اس جرمنی اپنی پرانی ڈگر پر چلتا نظر آ رہا ہے۔ میرے عزیز دوستو، سوچنے والی بات یہ ہے، اس وقت پوری دنیا میں انتہائی دائیں بازو کی سیاسی جماعت یا افراد ہوں یا سیاسی لیڈر ہوں، آہستہ آہستہ ہر ملک پر غلبہ پا رہے ہیں، چاہے وہ انگلینڈ ہو، چاہے یورپ کے ممالک ہوں، چاہے ایشیائی ممالک ہوں، چاہے افریقی ملک ہوں، چاہے امریکہ ہو، سارے حالات آپ کے سامنے ہیں۔ میرے عزیز دوستو، اب آنے والا وقت کیا وقت آئے گا اور ان تارکین وطن کے لیے کیا محفوظ پالیسیاں بنائی جائیں گی یا نہیں؟ کیا ان کا رہنا ان ممالک میں دوبار ہوگا یا نہیں؟ یہ تو آنے والا وقت ہی بتائے گا۔ کیا ہم جرمنی کے حالات 1938 کی دہائی کی طرف جاتے ہوئے دیکھ رہے ہیں، جب نازیزم اپنے فل عروج پر تھا؟ اس سیاسی لیڈر کا نام ہم نہیں لے سکتے کیونکہ اس کا نام لینے پر ادھر پابندی ہے۔ میرے عزیز دوستو، وہ لیڈر آپ کو پتہ چل گیا ہوگا کون ہے، جو دوسری جنگ عظیم میں تباہ کاری دنیا میں پھیلانے کا ذمہ دار تھا۔ میرے عزیز دوستو، آج ہم نے آپ کے سامنے جرمنی کے سیاسی حالات، جرمنی میں 23 فروری کو ہونے والے انتخابات کی سیاسی سرگرمیاں اور مجموعی طور پر پوری دنیا کے حالات آپ کے سامنے رکھے، اور پوری دنیا میں آہستہ آہستہ انتہائی دائیں بازو کی پارٹیاں برسر اقتدار آ رہی ہیں اور تارکین وطن کے لیے یہ شدید خطرہ ہیں۔ میرے عزیز دوستو، اگر آپ کو ہمارا یہ پروگرام پسند آئے، اس کو لائک بھی کریں، اس کو شیئر بھی کریں، کمنٹ سیکشن میں جا کر اپنا ظاہر خیال کرتے ہوئے NAQTV4 کو سبسکرائب کریں اور جاتے جاتے بیل آئیکن کو کلک کریں تاکہ ہماری آنے والی ویڈیو آپ تک پہنچتی رہیں۔ اسی کے ساتھ ہمیں اجازت دیں۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔